बेंगलुरु के शिवाजी नगर में दरगाह हजरत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह का 170वां उर्स शरीफ 23 मई बरोज जुमा बाद नमाज इशा जश्न संदल का एहतमाम। इस मौके पर अजीमुशान जुलूस बरामद। जी हां दोस्तों, ये मंजर आप देख रहे हैं हजरत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह के उर्स शरीफ के मौके पर निकाले गए अजीमुशान जुलूस का। तो उसको एहतशाम के साथ पूरे अदब व एहतराम के साथ जुलूस निकाला गया। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया हजरत बिलाल के तलबा ने दरूद व सलाम हम्दो नात मनक़बत पेश करते हुए जुलूस में हिस्सा लिया। इस जुलूस में इस्लामी निशानियों की भरपूर नुमाइश की गई। दरगाह हजरत कंबल पोश से बरामद हुआ ये जुलूस शिवाजी नगर के अहम रस्तों से गश्त करते हुए वापस दरगाह के इहाते पहुंचा। दोस्तों, जुलूस से कबल कुरान खानी, फातिहा खानी, दरूद व सलाम की महफिल मुनक़द हुई। दरगाह के इहाते में हुई इस नूरानी इरफानी रूहानी महफिल में मारूफ आलिम दीन गुलाम मुख्तार कादरी, बरकत हुसैन व दरगाह की एडवाइजरी कमेटी के दीगर अरकान ने शिरकत की। इस तरह आला हजरत सैयद मुहियुद्दीन शाह कादरी अल मारूफ कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह का 170वां संदल व उर्स शरीफ पूरे तुस्को एहतशाम के साथ जोश व खरोश के साथ मनाया जा रहा है। दरगाह के एडमिनिस्ट्रेटर, भारती नगर पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर फैरोज मोहम्मद और एडवाइजरी कमेटी के तहत उर्स शरीफ की तकरीबात मुनक़द की गई हैं। 4 रोज़ा तकरीबात के तहत 22 मई को अलम कुशाई और लंगर का एहतमाम किया गया। 23 मई को जश्न संदल जुलूस व लंगर का एहतमाम, 24 मई को उलमाए कराम के खिताबात और 25 मई बरोज इतवार कवाली का एहतमाम किया जा रहा है। लिहाजा दरगाह हजरत कंबल पोश के एडमिनिस्ट्रेटर और एडवाइजरी कमेटी ने जुलूस की इन तमाम तकरीबात में तमाम आशिकाने रसूल, आशिकाने औलिया अल्लाह, तमाम आशिकाने रसूल, मुहब्बाने औलियाए कराम से कसीर तादाद में शिरकत की गुजारिश की है। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। या अल्लाह या रहमान या रहीम दिल इमारतुल मुस्तकीम बहक़्क़ी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। परवरदिगारा मालिका बंदा नवाज़ा करीम कार सादा मौला, नमाज मगरिब से लेकर अब कबूल फरमा। अताए रसूल सुल्तानुल हिंद ख्वाजा खाजगा हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह तआला अलैह की बारगाह में नज़र कबूल फरमा। या अल्लाह, हिंदुस्तान में, दुनिया भर में जहाँ कहीं भी तेरे महबूब बंदे आराम फरमाए, उन तमाम गुनाहों पर का सवाब नज़र करते हैं, कबूल फरमा। या अल्लाह, तो अलीम व खबीर है, उसका मौका है। हज़रत कंबल पोश बाबा रहमतुल्लाह तआला अलैह का उर्स चल रहा है। या अल्लाह, हज़रत कंबल पोश बाबा के इसाले सवाब के लिए कुरान खानी की महफिल सजाई गई। या अल्लाह, जितना भी खत्म कुरान हुआ, जो कुछ भी पढ़ा गया और जो भी तबर्रुक का इंतज़ाम है, मौला इन सब का सवाब खुसूसन आला हजरत सैयद मुहियुद्दीन शाह कादरी उर्फ हजरत कंबल पोश बाबा रहमतुल्लाह तआला अलैह की बारगाह में इसका सवाब नज़र करते हैं, कबूल। या अल्लाह, आशिकाने औलिया यहाँ हाजिर है, मुहिब्बाने औलिया हाजिर है। करीब परवरदिगार हम सब की हाजिरियों को कबूल फरमा। या अल्लाह, उसकी तकरीब में उसकी निस्बत से तमाम आशिकाने औलिया किराम यहाँ हाजिर हैं। परवरदिगार हम सबको हजरत कंबल पोश बाबा के रूहानी फैजान से माला माल फरमा। या अल्लाह, ताहयात हमें और आइंदा हमारी नस्लों को
تیرے محبوب بندوں کے دامن کرم سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جن حضرات نے بھی جس قدر حصہ لیا ہے، جو بھی نذرانے پیش کیے ہیں، اے کریم پروردگار جنہوں نے تبرک کا انتظام کیا ہے، کھانے پینے کا، آئندہ جو بھی اخراجات کیے جانے والے ہیں، ادارے کی طرف سے ہو یا عاشقان اولیاء کی طرف سے ہو، یا اللہ ان تمام نذرانوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور سب کو بہتر سے بہتر دنیا اور آخرت میں اس کا اجر و صلہ عطا فرما۔ اے کریم پروردگار ادھر کر لیجیے۔ مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے نبی عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ ہمارے نہیں ہوتے میرا سے انداز، ہمارے نہیں ہوتے چھوٹی میں اگر تمہارے تمہارے نہیں ہوتے، چھوٹی میں اگر تمہارے نہیں ہوتے، اب جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا، اب جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا، اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے یا حبیبی یا محمد، یا حبیبی یا محمد، یا حبیبی یا محمد، یا ایس نے ایک لے لیے رنگی ادا کو چن لیا، ایس نے ایک لے رنگی ادا کو چن لیا، وہ کنگے ناز سی ایک محلا کا کو چن لیا، وہ کملی ناز نے ایک محلو کا کو چن لیا، ایس نے ایک لے لیے رنگی ادا کو چن لیا، ایس نے ایک لے رنگی ادا کو چن لیا، وہ کنگے ناز سی ایک محلا کا کو چن لیا، وہ کملی ناز نے ایک محلو کا کو چن لیا، اس نے یوسف نے زلیخا کی حیا کو چن لیا، اس نے یوسف نے زلیخا کی حیا کو چن لیا، اس نے یوسف نے زلیخا کی حیا کو چن لیا، اس نے یوسف نے زلیخا کی حیا کو چن لیا، سب نے اپنے اپنے دلوں کو چن لیا، سب نے اپنے اپنے دلوں کو چن لیا، ہم غریبان محمد مصطفیٰ کو چن لیا، یا حبیبی یا محمد، یا حبیبی یا محمد، یا حبیبی یا محمد، یا حبیبی یا محمد۔
तेरे कोच का जो भी गदा है, कोच का जो भी गदा है, कुर्बान है उस पे खुदाई। या हबीबी या मोहम्मद, या हबीबी या मोहम्मद, या हबीबी या मोहम्मद,
झूम के बोले मेरे आका जिंदाबाद, मेरे मौला जिंदाबाद, मेरे मौला जिंदाबाद, मक्की दूल्हा जिंदाबाद, मक्की आका जिंदाबाद, बाहा यासिन जिंदाबाद, मेरे आका जिंदाबाद। सल्लम कैसे आया? अच्छा